अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं जना वी सोल्वो से एक बार फिर आपके सामने और मेरे साथ हैं इमरान सर। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। हमारी वीडियोस को देखिए, ये सिर्फ आपके लिए है। आपके मसाइल का हल लिए बैठे हैं हम। आप हमारे साथ राब्ता कीजिए, हमें कमेंट कीजिए, हमारी वीडियोस को लाइक कीजिए, हमें सर्च कीजिए, हम आपको करेंगे। तो ये जो राब्ता है, ये जो कम्युनिकेशन है, ये इस तरह से स्ट्रांग होती जाएगी, हमारा और आपका रिश्ता मजबूत होता जाएगा। इसी पे बेस्ड आज का हमारा टॉपिक है। आज की जो बहुत ज्यादा हमारे आजकल देखने में आ रहा है कि रिलेशनशिप्स में बहुत सारे जो हैं वो टर्निंग पॉइंट्स आ रहे हैं। बहुत सारे रिलेशनशिप्स ऐसे हैं जो खराब हो रहे हैं। उनकी कई सारी वजूहात हैं। आप कोर्ट्स का रुख करते हो, आप कहीं भी देखते हो, तो किसी भी कोर्ट में आप चले जाते हो तो आप देखते हो सबसे ज्यादा डिवोर्स या खुला के जो केस हैं वो फाइल हुए हुए हैं। तो वजूहात क्या हैं और नुकसान किसका है? सबसे पहले तो हम बात करेंगे आज की इस वीडियो में रिलेशनशिप में जो कम्युनिकेशन गैप होता है हस्बैंड वाइफ का, स्पाउसेस का आपस में। रीजन क्या है उस कम्युनिकेशन गैप की? क्या वो रहना चाहिए या उसको किस तरह से हम खत्म कर सकते हैं? हम प्रॉब्लम लेकर आए हैं आपके पास उसके सलूशन के साथ कि वो कम्युनिकेशन गैप जो है वो किस तरह से केटर किया जा सकता है। इसमें मजीद गुफ्तगू के लिए मैं चाहूंगी कि इमरान सर अपने व्यूज रखें, हमारे साथ शेयर करें और हम आपको आगाह करें। चलते हैं, बढ़ते हैं इमरान सर की तरफ। बहुत जी सर। शुक्रिया। बहुत मेहरबानी। गुजारिश ये है कि कम्युनिकेशन से मुराद एक तो ये है कि पैगाम अपना दूसरे तक पहुंचा देना, और दूसरी बात ये है कि दूसरे इंसान को आपका पैगाम समझ आ जाना। अब चूंकि हालात ऐसे शुरू हो चुके हैं कि लोग पैगाम पहुंचाना चाह रहे हैं लेकिन दूसरा बंदा पैगाम समझ नहीं पा रहा या सुनता नहीं है। दो बातें हैं, एक तो समझना ना और एक सुनना ना। उससे फिर क्या होता है कि जो पैगाम पहुंचाने वाला है वो थक जाता है, और आहिस्ता आहिस्ता उससे कम्युनिकेशन गैप बढ़ना शुरू हो जाता है। खामोश हो जाता है ना खामोश हो कि हमारी सुनी जाता नहीं जा रही, तवज्जो नहीं दी जा रही। तो तो हमने अपनी एक पहली वीडियो बनाई थी जिसमें तवज्जो पे जिक्र था हमारा, कि यही थी उसमें कि तवज्जो नहीं दी जाती है रिश्तों पे, जिसकी वजह से कमजोर हो जाते हैं रिश्ते और फिर तबाही का जो है वो शिकार होते हैं। जी। तो इस सिलसिले में बात यह है कि हमें हकाइक को मद्देनजर रखना चाहिए दोनों को, क्योंकि इसमें बात ऑब्वियसली रिलेशनशिप में मेन तो मियाँ बीवी की है, जो बिल्कुल। मेन जो है। फिर बाकी तो बाद में लोग आते हैं, पेरेंट्स हैं आपके, जो अगरचे उनका सबसे ज़्यादा हिस्सा और उनका हक उनका ही है लाइफ में, लेकिन जब शादी हो जाती है तो बीवी का अपना एक हक बन जाता है। तो उसको निभाने के लिए आपको माँ बाप के साथ साथ बीवी की ख्वाहिशात को भी देखना चाहिए। और अगर आप कम्युनिकेशन ना करें सही और अगले की बात ना सुने, ना समझने की कोशिश करें, तो फिर कम्युनिकेशन गैप पड़ना शुरू हो जाता है। लेकिन इसमें साथ ये भी है कि आजकल ख्वातीन को भी समझना चाहिए जो हालात चल रहे हैं। अगला बंदा अगर आपकी बात नहीं सुन रहा या सुनना नहीं चाह रहा किसी वजह से, तो हालात जो है वो काफ़ी ज़्यादा उसको मजबूर कर देते हैं, इंसान को, मर्द को ख़ास तौर पे। यहाँ पे मैं ये क्लियर कर दूं कि सर का शायद पॉइंट ये इस तरफ इशारा कर रहा है कि अपने स्पाउस की उस टेंशन को या उस खामोशी को समझने की कोशिश करें एज अ गुड पार्टनर, कि आपके हस्बैंड किस बात से खामोश हैं या आपको इग्नोर कर रहे हैं या सुन नहीं रहे। तो शायद कोई माली प्रॉब्लम या ऑफिशियल कोई स्ट्रेस हो सकता है, जो कि आई गेस कि आपका पॉइंट यही है, जी इसी जी तरफ इशारा जी है। जी। तो ये चीजें बाकी बहुत जरूरी हैं कि हम में अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए चीजों। बेशक। तो बाकी तो जी वक्त गुजर ही जाता है, लेकिन कोशिश करें कि वक्त को अच्छे तरीके से गुजारने की कोशिश करें, और अपने आप को भी आप इतना मसरूफ भी रखें जिंदगी की लाइफ में कि आपको ये टेंशन जो है वो तकलीफ ना पहुंचाए। ये है। इसमें मैं और चीज भी एक ऐड करना चाहूंगी कि हमारे यहाँ मर्दों को स्ट्रेस बेशक ही ज्यादा होता है। बात आ जाती है जी स्ट्रेस में है तो ये प्रॉब्लम हो गई, तो बीवी की नहीं सुनी या टाइम नहीं मिला या कोई भी ऐसा प्रॉब्लम आ गया हमें, तो हम खामोश हो गए हैं, तो बोले जा रही हूँ बोले जा रही हूँ।
अब एक बंदी सारा दिन आपके घर बार को देख रही है, बच्चों को देख रही है, उसने सारा दिन के बाद किसके साथ बात करनी? खवातीन को ये शिकायत भी होती है। और मैं समझती हूँ कि ठीक है, क्योंकि आप तो फिर सारा दिन बाहर करके आए और आप बाहर की टेंशन लेकर आ रहे हैं। हम थोड़ा इस चीज को समझने से भी कर जाती हैं, ओवरलुक कर जाती हैं कि वो टेंशन बाहर की नहीं है। अगर वो टेंशन नहीं होगी तो उससे हमारा घर ही इफेक्ट होगा कि खर्चा कम हो जाएगा, आमदन में कमी आएगी। तो दोनों एक दूसरे के जैसे गाड़ी है ना, पहिए जो हैं वो चलते रहेंगे, साथ बराबर चलते रहेंगे तो जिंदगी की गाड़ी भी चलती है। इतने इतने एजिड कपल्स हो जाते हैं, माशाल्लाह माशाल्लाह, इतनी अच्छी बॉन्डिंग होती है। वो बॉन्डिंग इसलिए होती है कि जवानी का जो टाइम था, दोनों ने एक दूसरे को सुना होता है। ऐसे ही है ना, सुना होता है तो आपका बुढ़ापा खूबसूरत होता है। सब आप भी सुने अपने पार्टनर की। चलें, अगर आप बाहर के स्ट्रेस से आए भी हैं तो बल्कि अपने पार्टनर की सुन के आप दोनों फ्रेश हो जाए। तो अभी रिसेंटली एक छोटा सा वाकया मैं आपके साथ शेयर करूंगी, थोड़ा फनी है, आपको भी हंसी आएगी। तो यूं सारा दिन हस्बैंड थक के घर आ रहे हैं जनाब, और वाइफ से टीवी देखना शुरू हो गए। तो वाइफ ने बोला थोड़ा रिमोट पकड़ के हाथ से तो ना टेबल पे फेंक दिया और बोला थोड़ा टाइम मुझे भी दे दो, मेरी भी दो बातें सुन लो। उसने रिमोट से पकड़ा, टीवी बंद किया और बड़े तहम्मुल से बैठ के कहते ठीक है, तो मुझे अपनी दो बातें बताओ, लेकिन मेरी एक शर्त है, ना तो तुम किसी की गीबत करोगी, ना तुम किसी की कोई बुराई मेरे साथ करोगी। ठीक है, किसी की चुगली भी नहीं करोगी और कोई बुराई भी किसी की मेरे सामने नहीं रखोगी। अब वो बेगम साहिबा जो थी वो चुप और घूर रही है हस्बैंड को। अब वो बोल रहा है बोलो, अब कुछ बोलो। अब क्या है कि औरत ने करनी ही ये हरकत है, उसने सारे दिन की ससुराल में जो उसके साथ बुरा हो रहा है या उसने इर्द गिर्द में जो देखी है उसने वो करनी है। और वो फाइनली रिमोट हस्बैंड को पकड़ाती है कि तुम टीवी देख लो तो अच्छा है, तुमने मेरी बात तो सुननी है। मीन्स के इस बात से मेरे कई मर्द हज़ार बड़े खुश होंगे कि औरत का काम ही ये है। लेकिन इसमें दोनों के लिए समझने का पहलू है। मैं अगर हस्बैंड्स इस तरह से वाइफ को थोड़ा सिखाने के लिए भी ये चीज करते हैं तो आई थिंक कि हम औरतें भी थोड़ा अपने उस दायरे को ना थोड़ा अच्छी की तरफ जाने लगती हैं और हम भी भलाई और अच्छाई दूसरों में देखना शुरू हो जाते हैं। आपने हस्बैंड के साथ हर टाइम अगर किसी की बुराइयां और चुगलियां ही करनी है ना, तो फिर हस्बैंड डेफिनेटली आपको इग्नोर करेगा। हाँ, आप घर में जो अच्छा हुआ है, आपने जो प्रोडक्टिव काम किया है या आपसे कोई मिलने आया है, कोई आपने इनिशिएटिव लिया है, आपने आज कोई नई चीज बनाई है या बच्चों के रेलेवेंट या फैमिली के रेलेवेंट कुछ भी अच्छा रेजोल्यूशन घर में लेकर आई हैं या किया है कुछ भी ऐसा, तो वो आप शेयर करें तो वो शौक से सुनते हैं। और हस्बैंड्स के फिर मैं ये कहूंगी कि सिर्फ बाहर ही जिम्मेदारी नहीं होती, घर सबसे बड़ी जिम्मेदारी है, जिसको वो ये समझते हैं कि सिर्फ पैसा कमा लिया तो हम अपनी जिम्मेदारी निभा रहे हैं। ऐसा हरगिज नहीं है। आपने अपनी बीवी का किरदार भी खुद बनाना है। आप अगर उसकी उससे दूसरों की बुराइयां चुगलियां सुनते रहेंगे तो कल को वो आपकी भी बुराई चुगली किसी के साथ कर देगी। क्यों सर? ऐसे ही, बेशक बेशक। क्योंकि जो फितरत है ना वो नहीं बदलती। आज आप एक हस्बैंड हैं लेकिन किसी की नजर में आपकी बीवी की हुई चुगलियों की वजह से आप एक बुरे इंसान भी मशहूर हो सकते हैं। अपनी बीवी की इस्लाह भी आपने करनी है। इसी तरह बीवी का काम है अपने शोहर की इस्लाह भी उसने खुद करनी है कि वो सिर्फ आप तक महदूद रहे। क्योंकि जो हालात हैं उसमें बाहर अगर वो कहीं एक्सपेंस ज्यादा करेगा तो वो घर में तंगी होगी। तो बेहतर है बाहर करने की बजाय घर में या अपनी जात पे वो कुछ एक्सपेंस जो है वो यूटिलाइज करें, तो वो ज्यादा बेटर है रादर देन कि आप दूसरी औरतों या दूसरे लोगों पे या बाहर तो आप जो कह रहे हो कि बहुत ज्यादा महाराजा बने हुए हैं और घर पे आपने तंगी दी हुई है, तो ये चीज भी सुटेबल नहीं है। तो एक पंजाबी की कहावत मैं यहाँ पे थोड़ी ऐड करूंगी। हमारे बड़े बुजुर्ग कहा करते थे, बार मियाँ लख हजारी ते कार बुढ़ी कैर दी मारी।
سو یہ اسی طرح سے ہوتا ہے کہ ہم نے اپنے بڑوں سے سنی ہے کہ مطلب باہر تو میاں صاحب جو ہے وہ راجا اندر بنے ہوئے ہیں، اور گھر پہ بیوی جو ہے وہ بیچاری تنگ ہے، بچوں کی فیس نہیں دی، اس کو الگ طرح کی ٹینشنز ہیں کیونکہ اسکول کو تو فیس بیگم کر رہی ہے. تو تھوڑا نا دونوں نے ان چیزوں کو سننا ہے. یہ جو آپ کا کمیونیکیشن گیپ ہے نا، اس کو ختم کریں. ہسبینڈ وائف دن کے کسی بھی پہر میں ٹائم ہوتا ہے، ضرور مل جاتا ہے، چاہے 5 منٹ ملیں. آپ اس 5 منٹ میں ایک دوسرے کو سن لیں اور سمجھا دیں. یقین مانے بہت سارے رشتے ٹوٹ جائیں. جلد بازی میں ہم کسی کو پسند کر کے شادی تو کر لیتے ہیں، لیکن بعد میں ہمیں لگ رہا ہوتا ہے کہ یار یہ تو بندہ ہمارے ساتھ میچ ہی نہیں کرتا. جوڑے ایسے ہی نہیں بن جاتے ہیں. قرآن پاک میں بھی ذکر ہے کہ جیسا شوہر ہوگا ویسی بیوی ملے گی، تو ویسی ہی ملتی ہے. لیکن مسئلہ یہ آتا ہے کہ کمیونیکیشن گیپ آ رہا ہے، آپ سن نہیں رہے ہیں، یا آپ نے جیسے آپ نے عادت ڈالی تھی 24 گھنٹے فون پہ لگ کے بیوی کو پہلے اٹریکٹ کیا، اس کی ساری اس کو ٹائم دیا. اب جب شادی ہوگی تو اب آپ ٹائم نہیں دے رہے، صرف یہ سوچ کے کہ چلو گھر واپس اسی کے پاس جانا ہے نا. تو نہیں، تھوڑا سا ٹائم ضرور دیں. دن کے کسی بھی پہر میں نکال کر اگر آپ کو کوئی میسج ان کا آ جاتا ہے تو سن لیں، مسکرا کر کوئی جواب دے دیں، کوئی ایموجی بھیج دیں، یا بول دیں کہ واپس آ کر اس پہ بات کرتے ہیں. تو تھوڑا سا ذرا سن لیں. تو میں سمجھتی ہوں کہ بہت سارے مسئلوں کا حل نکل آئے گا. جو پارٹنر آپ کو برا لگ رہا ہے اس کو سن لیں. ہو سکتا ہے کہ کسی کی برائی کو اچھال لیں، کیونکہ آپ دونوں ایک دوسرے کا لباس ہیں. تو ایک دوسرے کو بے لباس کرنے میں آپ دونوں میں سے کسی کی عزت نہیں ہوگی. اور کورٹ میں پہنچ جانا، بچوں کی لائف ڈسٹروائے ہو رہی ہے، گھر کا ماحول میں تناؤ ہے، تو اس سے بہتر ہے آپس میں مسئلے کا حل جو ہے وہ تلاش کریں اور وہ نکالیں. کمیونیکیشن گیپ کو ختم کرنے کے لیے سب سے جو پہلے اب میں سلوشن کی طرف آتی ہوں وہ یہ ہے کہ سارے اپنی دوسری چیزیں، جب آپ دیکھیں کہ آپ کا ایک رشتہ وہ بیلنس اس کا آؤٹ ہو رہا ہے، وہ آپ کے ہاتھ سے نکل رہا ہے، چیزیں جو ہیں وہ ساری میس ہو رہی ہیں، کچھ بھی ٹھیک نہیں چل رہا ہے، تو تھوڑا رک جائیے. وائف بھی اور آپ تھوڑے ٹائم کے لیے وائف کو اور وائف بھی اپنے پیرنٹس کے گھر 2-3 دنوں کے لیے چلی جائیں. یہاں ہسبینڈ اپنے گھر رہیں اور تھوڑا بات کرنا فون پہ یا رابطہ رکھیں، لیکن زیادہ بات چیت نہ کریں. وہ وہاں بیٹھ کر سوچیں اور آپ اپنے گھر بیٹھ کر سوچیں. کیا آپ دونوں ایک دوسرے کے بغیر رہ سکتے ہیں؟ وہ اٹریکشن، وہ فیل آپ کو آئے گی. کیونکہ ڈیورس کے بعد بھی تو سپریشن ہو جاتی ہے. پھر کئی لوگوں کو ریگریٹ میں دیکھا ہے، ریگریٹفل دیکھا ہے کہ یہ ہم سے جلد بازی میں یہ فیصلہ لیا گیا. پھر آپ مرد کے پاس اگر بچے چھوڑ کر گئی ہیں 2 دن کے لیے، تو مرد کو یہ احساس ہوگا ہاں بھائی بچے تو مجھ سے تو نہیں ہو رہا، یا عورت کو ہوگا کہ میں بچوں کے بغیر کیسے رہوں گی. تو یہ دونوں چیزیں اپنے آپ، بچے ہو بھی جائیں تو ہسبینڈ وائف کی کوآرڈینیشن اتنی اسٹرانگ ہونی چاہیے کہ ان کے درمیان کوئی بھی نہ آئے. اور شیطان کی حد الامکان کوشش ہوتی ہے کہ وہ انہی دونوں میں لڑائی ڈلوائے. سب سے بڑا کام، کیونکہ یہ اللہ کا پسندیدہ عمل ہے میاں بیوی کا تعلق، میاں بیوی کی آپس کی گفتگو، یا میاں بیوی کا جو رشتہ ہے وہ اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ عزیز ہے، اور شیطان اسی کو سب سے زیادہ تکلیف پہنچاتا ہے. تو اپنے آپ کو اور اپنے رشتوں کو تکلیف پہنچانے کے لیے بہتر ہے تھوڑی دیر کے لیے دوری برتیں اور سوچیں، چیزوں کو دیکھیں کہ آپ فیوچر میں سروائیو کر سکتے ہو. نہیں کر سکیں گے، آپ کو اندر سے ہی آپ کی فیلنگز جو ہے نا وہ آ جائیں گی. تو وہ جو آپ کو ایک شخص برا لگ رہا ہے، تھوڑے دن کے بعد آپ اس کو واپس لے آئیں. پھر دیکھیں آپ کے اندر خود ہی یہ آنا شروع ہو جائے گا کہ نہیں میں اس کو واپس لے آؤں، اس کے بغیر تو میرا گزارا ہی نہیں ہے. یا وہ عورت سوچے کہ اس مرد کے بغیر تو میرا گزارا ہی نہیں ہے. باہر کہیں مل لیں، اس کو بلا لیں فون کر کے کہ اس ہوٹل میں آ جاؤ، میں بھی وہاں جا رہا ہوں، وہاں مل کے، جس کو آج کے دور میں ڈیٹ بولا جاتا ہے، ایک دوسرے کو ہسبینڈ وائف ایک دوسرے کو ڈیٹ کر لیں. رشتہ بھی جائز ہے، کوئی برائی بھی نہیں ہے اس میں. وہاں بیٹھ کر پھر آپس میں سارے گلے شکوے دور کر لیں محبت سے. یہ بہت آسان حل ہے. کیوں سر، آپ کیا کہتے ہیں؟ دونوں کی پرابلم سارٹ آؤٹ ہو جائے گی، گھر والوں کو بھی اعتراض نہیں ہوگا، بیٹی اپنے گھر واپس بس جائے گی، بیٹا بھی بس جائے گا. بے شک جی، ایسا ہی ہے، ایسا ہی ہونا چاہیے تاکہ زندگیاں خراب نہ ہوں اور وقت ضائع نہ ہو زندگی کا. بالکل، زندگی کا وقت بہت قیمتی بہت ہے. بالکل.
جی اور زندگی شروع ہی شادی کے بعد ہوتی ہے. شادی سے پہلے آپ کی کوئی لائف نہیں ہوتی ہے. مطلب آپ جی رہے ہو جیسے مرضی آپ جی رہے ہو, اسٹریم لائن نہیں ہو. لیکن جب آپ کی شادی ہو جاتی ہے تو پھر ایک انسان اور آپ کے ساتھ جڑ جاتا ہے, تو وہ مل کر ایک پیرالل جو لائف ہے وہ آپ سپینڈ کرتے ہیں. ایسے تو اپنی خوشیوں کے محافظ آپ خود ہو. کسی دوسرے کی بات سن کر اپنے پارٹنر کے لیے اپنے دل میں گرج نہیں رکھیں. آپس میں پوچھ لیں, بات کر لیں, کیا یہ بات تم نے کی تھی یا آپ نے کی تھی. نہیں کی تو بتا دیں کہ بھائی ہو سکتا ہے تیسرا بندہ ہمارے درمیان تکلیف یا رشتے میں تکلیف یا دراڑ پیدا کرنی چاہ رہا ہو. اور اپنی جو سورس آف اٹریکشن ہے وہ اپنے پارٹنر تک رکھیں. یہ نہیں کہ اگر دونوں میں لڑائی ہو گئی ہے وہ کہیں اور مصروف ہو جائے بیگم صاحبہ, اور شوہر حضرات جو ہیں وہ دوسرے عورتوں میں ہو جائے. میں بہت کلیئر اور ویجیلنٹ بات کر رہی ہوں. سو یہ چیز مسئلے کا حل نہیں ہوتی ہے. وہ جو ایکسٹرا میریٹل افیئر ہے, اس بات کو ہمیشہ یاد رکھیے گا, وہ ایکسٹرا ہی ہے, یعنی وہ فالتو ہے. جو کارآمد ہے وہ چیز ساری زندگی ساتھ چلتی ہے, اور وہ آپ کا اور آپ کی بیوی کا یا بیوی کا اپنے شوہر کے ساتھ ہی رشتہ ہے. امید کرتی ہوں آپ کو میری بات بھی سمجھ آئی ہوگی, اور اس طرح کی چھوٹی چھوٹی سی جو مس انڈرسٹینڈنگس ہیں ان کو دور کیجیے, پڑھائیے نہیں, اور ڈیٹ پہ جائیے, ایک دوسرے کو کھانا کھلائیے. کبھی وائف اگر پروفیشنل فیلڈ میں ہے کہیں پہ تو کوئی جاب وغیرہ کر رہی ہیں تو وہ ہسبینڈ کو کوئی سرپرائز لنچ ڈنر دے دیں چھٹی کے دن. ہسبینڈ کبھی تو اس طرح سے مل کے اپنی زندگی کو خوشگوار بنائیے, اور اس کے لیے پیسوں کی ضرورت نہیں ہوتی ہے. وہ خوشیاں جو آپ کا پارٹنر ہے آپ کے ساتھ باہر واک کرنے کے لیے بھی آپ جائیں گے تو آپ سے راضی. امید کرتی ہوں آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی. مزید آپ کے کمنٹس جاننا چاہیں گے اور چاہیں گے کہ آپ اس میں کیا ایڈ کرتے ہیں. ہماری ویڈیوز دیکھتے رہیے, ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے, اور امید کرتے ہیں کہ آپ کو بات کی بھی سمجھ آئی ہوگی, اور اس کے اکارڈنگ آپ اپنی رائے ہمیں ضرور دیں گے. خیال رکھیے اپنا. ہماری نیکسٹ ویڈیو آنے تک کے لیے اجازت چاہتے ہیں آپ سے. فی امان اللہ. اللہ حافظ.